हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, जिस पर मैं आपको हेल्थ के बारे में मुख्तलिफ मालूमात फराहम करता रहता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे अफराद के बारे में जो मुबाशरात के दौरान देर पा अमल जो है वो नहीं कर पाते और उनको बहुत जल्द जो है वो इंजाल हो जाता है और इस मसले को लेकर वो बहुत ज़्यादा परेशान है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसिन भी बताऊंगा और आपको कुछ घरेलू एहतियाती तदाबीर भी बताऊंगा जिसको अख्तियार करके आप अपने मुबाशरात के दौरान देर पा अमल को बढ़ा सकते हैं और आप अपनी अज़वाजी लम्हात में वापस आ सकते हैं। तो दोस्तों, आप मेरे साथ रहिएगा और वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होने वाली है। तो दोस्तों, ये एक आम और बहुत ही अहम मसला है और तकरीबन 90% जो अफराद हैं वो इस मसले की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे अफराद ऐसे होते हैं जो शर्मिंदगी की वजह से डॉक्टर साहबान को या किसी और को नहीं बताते कि उनको इन मसाइल का सामने है, या फिर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जैसे ही वो ये अमल शुरू करते हैं तो वो अपने कंट्रोल को खो देते हैं, जिसकी वजह से उनके अतमाद में कमी होती है और उनकी जो अज़वाजी ज़िंदगी है वो मुतासर होती है। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि ऐसी कौन कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से हमें इन मसाइल का सामना करना पड़ता है और अपने मुबाशरात के जो लम्हात हैं उसको देर पा हम नहीं कर पाते। तो दोस्तों, सबसे पहले होता है खुद लज़्ज़ती। अगर आप बार बार मास्टरबेशन करते हैं या कोई किसी भी तरीके से खुद लज़्ज़ती करते हैं तो उस वजह से भी आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ता है, या आपको नींद जो है वो आपकी सही तरह पूरी नहीं होती और नींद पूरी ना होने की वजह से भी आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, या आपको ज़्यादा देर तक जरियान अहतलाम रहता है और आप कसरते दिमाग का शिकार रहते हैं। तो उस वजह से भी आप इन मसाइल का आपको सामना करना पड़ सकता है, या फिर आपको ज़हनी टेंशन या डिप्रेशन या आपको आपके ज़हन के ऊपर दबाव जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है। तो उस वजह से भी आप इन मसाइल का आपको सामना करना पड़ सकता है, या आप मुतवाज़न खुराक का इस्तेमाल नहीं करते और चटपटी अशिया और नशा आवर अशिया का आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपके अंदर ये बातें पाई जाती हैं तो आप जो मुआशरात के लम्हात होते हैं उसको नहीं बढ़ा पाएंगे और आपके अतमाद में कमी आएगी। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि होम्योपैथिक की ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो आपको इन मसाइल से निकाल सकती है। तो दोस्तों, सबसे पहले जो अच्छी और पावरफुल मेडिसिन है उसका नाम है सेलेनियम। तो दोस्तों, सेलेनियम ऐसे अफराद जो मादा मनविया के ज़ाया होने की वजह से या खुद लज़्ज़ती करने की वजह से या बार बार जरियान तलाम होने की वजह से उनको इन मसाइल का सामना है और वो अपने मुबाशरात के दौरान जो लम्हात हैं वो नहीं बढ़ा पाते और बहुत जल्द उनको बार बार इंजाल हो जाता है और बहुत जल्द ही वो थक जाते हैं और उनकी टांगों के अंदर दर्द होना शुरू हो जाता है और वो थकावट और थकन महसूस करते हैं। तो उसके लिए इंतहाई मुफीद मेडिसिन है सेलेनियम। तो दोस्तों, सेलेनियम ऐसे अफराद के लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है जिनको अतमाद की कमी होती है और वो जैसे ही अपने लाइफ पार्टनर के पास जाते हैं तो उनको फ़ौरन इंजाल हो जाता है और बार बार कोशिश करने के भी उनको दोबारा तनाव जो है वो नहीं आता और दोबारा ताकत जो है वो नहीं आती। तो उसको ठीक करने के लिए, अतमाद को बढ़ाने के लिए इंतहाई मुफीद मेडिसिन है सेलेनियम। तो दोस्तों, दूसरी जो मेडिसिन है उसका नाम है एग्नेस कास्ट। एग्नेस कास्ट भी होम्योपैथिक की बहुत ही अच्छी, शानदार और पावरफुल मेडिसिन है ऐसे अफराद के लिए जिनको ख्वाहिश जो है वो बहुत ज़्यादा होती है लेकिन वो जो ताकत है वो नहीं बन पाती
اور جیسے ہی وہ اپنے لائف پارٹنر کے پاس جاتے ہیں وہ کام جو سر انجام دینا چاہتے ہیں وہ نہیں دے پاتے، ان کو سختی اور تناؤ میں ڈھیلا پن ہو جاتا ہے، تو ان کو پھر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ان کا جو جذبہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور ان کو اعتماد کی کمی ہوتی ہے اور وہ ٹینشن میں چلے جاتے ہیں اور ان کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ان تمام مسائل سے نکالنے کے لیے ایگنسکارٹ انتہائی مفید میڈیسن ہے، یہ آپ نے 30 پوٹینسی میں لے کر آنی ہے۔ اس کے 5 قطرے آپ نے رات کے ٹائم آدھا کپ آپ نے تازہ پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ڈال کر پی لینی ہے۔ تو دوستو یہ تھی 2 ہومیوپیتھک کی بہترین اور پاورفل میڈیسن جو مباشرات کے دوران اگر آپ دیر پا عمل نہیں کر پاتے تو ان میڈیسن کا استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ دیر پا عمل بھی کریں گے اور آپ کی باڈی کے اندر نیا جوش اور جذبہ بھی آئے گا اور سختی اور تناؤ بھی آئے گی اور آپ اپنی ازواجی زندگی کو انجوائمنٹ کر سکیں گے اور اپنے مباشرات کے دوران جو دیر پا عمل ہے وہ آپ کر پائیں گے۔ تو دوستو آپ جانتے ہیں کہ گھریلو کون سی احتیاطی تدابیر ہیں یا کون سے ایسے طریقے ہیں جس کو اختیار کر کے آپ اپنے مباشرات کے دیر پا عمل کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے جب بھی آپ نے مباشرات کے لیے جانا ہے تو آپ نے جلد بازی جو ہے وہ نہیں کرنی اور آپ نے آہستگی اختیار کرنی ہے اور زیادہ ٹینشن میں آپ نے نہیں رہنا اور ٹینشن سے آپ نے دور رہنا ہے اور اپنے دماغ کو آپ نے پرسکون رکھنا ہے اور اس کے علاوہ آپ نے سادہ غذا کا استعمال کرنا ہے اور اپنی نیند کو پورا کرنا ہے۔ تو آپ یہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ساتھ وہ اس میڈیسن کا استعمال کریں جو میں نے آپ ویڈیو کے اندر بتائی ہیں، تو انشاءاللہ بہت جلد آپ اپنے ان مسائل سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ ایک معلوماتی ویڈیو ہے جو میں نے میڈیسن آپ کو بتائیں، اگر اس کے اندر جو میں نے علامات بتائی ہیں اگر آپ کے ساتھ وہ میچ کرتی ہیں تو آپ یہ میڈیسن لے کر استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کسی بھی اچھے ڈاکٹر ہومیوپیتھک ڈاکٹر صاحبان سے ملیں اور اپنی تمام ہسٹری اس کو بتائیں اور اپنی علامات اس کو بتائیں تو وہ میڈیسن آپ کو ڈیسائیڈ کر کے دے دے گا، کیونکہ ہومیوپیتھک کی جتنی بھی میڈیسن ہیں ان کی علامات جو ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں اور مریض کی بھی علامات جو ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں، ان کو میچ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر میڈیسن کی اور مریض کی علامات جو ہیں وہ میچ کر جائیں تو انشاءاللہ میڈیسن جو ہے وہ فوراً ہی آپ کو اثر دکھائے گی اور فوراً ہی آپ انشاءاللہ صحت مند ہوں گے اور آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں اس میڈیسن کے ساتھ میچ کرتے ہیں تو انشاءاللہ وہ حل ہوں گے۔ تو دوستو اب چلتے ہیں پرہیز کی طرف۔ پرہیز میں آپ نے زیادہ نشہ آور اشیاء، سگریٹ نوشی، شراب نوشی سے آپ نے پرہیز کرنا ہے اور زیادہ جو فحاشی مواد ہے اس کو نہیں دیکھنا، کیونکہ یہ جو چیزیں ہیں یہ مردانہ کمزوری کو کمزور کرتی ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کو پھر بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی اور پسند آئی ہوں گی۔ اگر اچھی لگی ہیں اور پسند آئی ہیں تو آپ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی میری جو ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو اگر آپ کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں یا کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ پر یا میرے کمنٹ میں آ کر آپ مجھے وائس میسج یا میسج کر سکتے ہیں، تو ان میسج یا وائس میسج کا میں آپ کو بہت جلد جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔